प्यारे दोस्तों, ये वो दौर था जब इंसान, जिन्नात और दीगर मखलूकात में एक ऐसा तवाज़ुन मौजूद था जिसकी मिसाल तारीख में नहीं मिलती। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी और अजीम बादशाह थे, जिन्हें अल्लाह ताला ने जिन्नात, परिंदों, जानवरों और हवा पर इख्तियार अता फरमाया था। उनकी सल्तनत आसमान से लेकर ज़मीन की तहों तक फैली हुई थी। उनके हुक्म पर जिन्नात किले बनाते, खजाने निकालते और ज़मीन के दूर दराज खित्तों की खबरें लाते। ऐसे ही दिनों में ज़मीन पर एक अजीम फितना नाजिल हुआ। एक मखलूक आसमानों से ज़मीन पर उतरी। ना वो फरिश्ता थी, ना इंसान और ना जिन। ये मखलूक बुलंद कामत थी, जिसका जिस्म किसी पत्थर की मानंद सख्त और चमकदार था। इसका रंग हल्का नीला, आंखें अंगारों जैसी और आवाज ऐसे जैसे बिजली गरज रही हो। लोगों ने इस मखलूक को मुख्तलिफ नाम दिए, लेकिन वो नाम जो उसने खुद बताया वो जारूद था। जारूद कोई अकेला नहीं था, इसके साथ इसकी नस्ल की और भी मखलूकात थी जो हवा में उड़ती थी, पहाड़ों पर छुपती थी और रातों को इंसानों पर हमला करती थी। इनका मकसद इंसानों पर हुकूमत करना नहीं था, बल्कि इंसानों को तबाह करना था। इनका कहना था कि इंसान एक कमजोर मखलूक है जिसे जमीन पर रहने का कोई हक नहीं है। ये मखलूक जब जमीन पर उतरी तो इसने इंसानों की बस्तियां उजाड़ दी, दरिया खुश्क कर दिए और ज़राअत को बर्बाद कर दिया। बच्चों को उठाकर ले जाना, खवातीन को खौफजदा करना और नौजवानों को गुलाम बनाना इनका रोज का मामूल बन चुका था। लोग घरों में कैद होकर रह गए, दुआएं मांगी गई, आसमान की तरफ नजरें उठाई गई और मदद के लिए पुकारा गया। तब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इत्तला मिली कि जमीन के एक खित्ते में खौफनाक फितना बरपा है। आप अलैहिस्सलाम ने फौरन अपने दरबार में जिन्नाती फौज के सालारों को बुलाया। उनमें सबसे ज्यादा काबिल एक जिन था जिसका नाम था रूमा। रूमा निहायत वफादार, बहादुर और दाना जिन था, जो हजारों साल से हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार का एक खास रुकन था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने रूमा को हुक्म दिया कि वो अपनी फौज के साथ उस मखलूक यानी जारूद का सामना करे, मगर सिर्फ ताकत से नहीं, हिकमत से काम ले, क्योंकि इस मखलूक का ताल्लुक किसी और जहान से है। चंद दिनों बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम खुद भी अपनी उड़ने वाली सवारी के जरिए उस मकाम पर पहुंचे जहां जारूद और उसकी नस्ल मौजूद थी। जब दोनों लश्कर आमने सामने हुए तो जमीन कांप उठी, आसमान स्याह हो गया और फिजा में एक ऐसा दबाव पैदा हुआ जो इंसान बर्दाश्त न कर पाते। जारूद ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से बात की और कहा, ऐ नबी खुदा, तुम्हें हमारी दुनिया की हकीकत का इल्म नहीं है। हम सजा याफ्ता मखलूक हैं जिन्हें आसमानों से निकाला गया है। हमारी रूहें कैद की जा चुकी हैं, मगर जिस्म अभी बाकी हैं। हम आजाद नहीं, लेकिन हम मजबूर हैं। ये बात सुनकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की और अल्लाह ने उन पर हकीकत खोल दी। प्यारे साथियों, असल में जारूद और उसकी नस्ल उन बदरूहों की बाकियात थी जिनका जिक्र हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की किताब में था, और यही वो निफिलियम की बाकियात थी। मगर अब इनका नाम वक्त के साथ जारूद हो चुका था। इनकी शक्लें बदल चुकी थी, मगर रूहें वही थी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से एक मखसूस दायरा तैयार करवाया, तांबे और सोने से बना एक मोहर बंद खेमा, जिसमें ऐसी आयात कुंदा की गई जिन्हें सिर्फ नबी ही पढ़ सकता था। जब यह दायरा मुकम्मल हुआ तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जारूद को उस दायरे में दाखिल होने को कहा। जैसे ही वो अंदर गया, उस पर एक जंजीर सी तारी हो गई और उसकी तमाम ताकत साल्ब हो गई। जारूद ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से वादा किया कि वो और उसकी नस्ल इंसानों को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। तब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि वो तमाम राज जो जारूद की नस्ल के पास हैं एक किताब में दर्ज किए जाएं। ऐसी किताब जो आने वाले जमानों के लिए इबरत हो। यह किताब तांबे और सोने से बनाएगी। इसमें जिन्नाती जुबान में वो तमाम राज, जादू, रूहानी कलमात और तारीखी नकूश कुंदा किए गए जो इंसानों की रहनुमाई के लिए रखे गए। ये किताब बाद में जमीन के एक गहरे गार में दफन कर दी गई। प्यारे दोस्तों, माहिरीन आसार कदीमा ने आज से कुछ माह कबल उसी किताब को दरियाफ्त किया है, जो सोने और तांबे की चमकदार परत से बनी हुई है और जिसे आप वीडियो में भी देख सकते हैं। अब सवाल यह है कि क्या यह किताब हकीकतन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से तैयार की गई, और सबसे अहम सवाल, क्या इसमें दर्ज राज इंसानों के लिए फायदेमंद हैं या ये फितना दोबारा जागने वाला है। तो प्यारे साथियों, जब मौजूदा दौर के माहिरीन ने इस किताब को दरियाफ्त किया तो इब्तिदा में वो महज एक धात का पुराना टुकड़ा समझ बैठे,
لیکن جب اس کی سطح کو احتیاط سے صاف کیا گیا تو ایک خاص چمکدار تحریر سامنے آئی۔ یہ تحریر کوئی موجودہ یا عام زبان نہیں تھی، بلکہ یہ قدیم جناتی زبان میں تھی جسے خط السیم کہا جاتا ہے۔ یہ وہی زبان ہے جو حضرت سلیمان علیہ السلام اور ان کے خاص جنات کو آتی تھی۔ اس کے علاوہ تحریر کے ساتھ چند نقوش بھی کندہ تھے، جیسے کہ ایک دائرہ جس کے اندر ستارے اور چاند بنے تھے، ایک آنکھ جس سے روشنی کی شعاعیں نکل رہی تھی، اور ایک ایسی مخلوق جس کا جسم انسانی مگر چہرہ کسی اور دنیا کا تھا۔ دوستو، جب ماہرین نے ان تحریروں کو ڈی کوڈ کرنے کی کوشش کی تو ان پر ایک عجیب و غریب کیفیت طاری ہونے لگی۔ کچھ ماہرین نے بتایا کہ کتاب کے قریب جانے سے انہیں بے خوابی، سر درد اور عجیب خوابوں کا سامنا ہونے لگا۔ ایک ماہر نے یہاں تک کہا کہ اس نے خواب میں ایک بلند قامت مخلوق دیکھی جو اس سے کہہ رہی تھی، تم نے وہ علم چھوا ہے جو تمہارے لیے نہیں تھا، واپس چلے جاؤ۔ اس کے علاوہ اس کتاب کے پہلے باب میں زمانے قدیم کا نقشہ تھا۔ اس میں دنیا کی وہ شکل بیان کی گئی تھی جو ہزاروں سال پہلے تھی۔ اس میں بتایا گیا کہ زمین ایک وقت میں 7 الگ الگ طبقات پر مشتمل تھی اور ہر طبقے میں مختلف مخلوقات آباد تھی۔ انسان سب سے نچلے طبقے میں تھے، جبکہ زاروت جیسی مخلوقات درمیانی سطحوں پر موجود تھی۔ دوسرا باب روحوں کی نوعیت پر تھا۔ اس میں بتایا گیا کہ کس طرح بدروحیں جسموں میں حلول کر سکتی ہیں اور کیسے انہیں روکا جا سکتا ہے۔ یہ باب خاص طور پر موجودہ دور کے ماہرین کے لیے حیران کن تھا، کیونکہ اس میں وہ الفاظ تھے جو بعد میں مختلف مذاہب کے وظائف اور منتر بن کر سامنے آئے۔ تیسرا اور سب سے حیران کن باب آنے والے وقتوں کی پیشگوئیاں تھیں۔ اس میں لکھا تھا کہ دنیا آہن سے چمکے گی اور آسمانوں میں پرندوں کے بغیر پرواز ہوگی۔ تب وہ دور لوٹے گا جب زاروت کا علم دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ ماہرین کے مطابق اس سے مراد جدید دور ہے، جہاں ہر چیز مشین ہے۔ انسان چاند پر پہنچ چکا ہے اور بغیر پروں والے جہاز آسمانوں میں اڑ رہے ہیں۔ کتاب میں چند مخصوص کلمات یا منتروں کا بھی ذکر ہے جنہیں اصوات کہا گیا ہے۔ یہ وہ آوازیں یا الفاظ ہیں جن کے ذریعے حضرت سلیمان علیہ السلام نے بدروحوں اور جنات کو قابو میں رکھا تھا۔ ایک اور صفحے پر نقشہ تھا جس پر چند چمکتے ہوئے دائرے بنے ہوئے تھے۔ ان دائروں کے نیچے درج تھا، خزانے نہیں، علم کے دروازے ہیں، جو ایک کھولے گا باقی خود بخود کھلیں گے، مگر ہر دروازے کا پہرا زاروت کے قبیلے کے کسی ایک فرد کے سپرد ہے۔ پیارے دوستو، یہ بات حیرت انگیز ہے کہ اس کتاب میں ذکر کیا گیا کہ زاروت کی نسل مکمل ختم نہیں ہوئی، بلکہ ان میں سے چند جاگتی ہوئی مخلوق کی صورت میں آج بھی زمین کے کسی نہ کسی کونے میں قید ہیں، اور جیسے ہی ان کا راز کھولا جائے گا وہ دوبارہ متحرک ہو جائیں گے۔ اب جدید دنیا میں کچھ لوگ اس کتاب کی تلاش میں نکل پڑے ہیں۔ کچھ اسے طاقت حاصل کرنے کا ذریعہ سمجھتے ہیں اور کچھ اسے دنیا قابو کرنے کا ذریعہ، اور کچھ خاموش تماشائی ہیں جو جانتے ہیں کہ یہ علم فائدے کا بھی ہے اور تباہی کا بھی۔ لیکن سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا ہم واقعی اس کتاب کے رازوں کو سمجھنے کے قابل ہو چکے ہیں، یا یہ علم ہمارے بس سے باہر ہے؟ اور اگر یہ علم غلط ہاتھوں میں چلا گیا تو کیا ہوگا؟ دوستو، اگر آپ اس کتاب کی مزید تفصیلات، اس میں درج خفیہ نقوش اور زاروت کی نسل سے جڑے دوسرے ناقابل یقین انکشافات جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں مزید حقیقت ضرور لکھیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ اگلا حصہ بھی آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا، آس پاس کے لوگوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔